नाजरीन, दीन इस्लाम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था। कुफार अपनी नाकामियों पर जल बुन रहे थे, इसलिए उन्होंने आपस में अहद किया कि जब तक बिन आशिम अन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश के हवाले ना कर दे, कुरैश बन आशिम से ख़रीद व फ़रोख्त, रिश्तेदारी और दीगर हर किस्म के ताल्लुकात मुनक़ता कर लें। ये अहदनामा हरम में लटका दिया गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके जानी दुश्मन के हवाले कर देने की शर्त ऐसी थी जिसे बिन आशिम और बलखसूस हज़रत अबू तालिब कभी तस्लीम न कर सकते थे। इसलिए इनके कबीले के सब लोग सिवाय अबू लहब के मक्का के बाहर एक दर्रे में चले गए, जिसका नाम उसी निस्बत से शेब अबी तालिब पड़ गया। 3 बरस वहाँ रहे और उस मुद्दत में बेइंतहा मुसीबतें उठाई। कई बार दरख्तों के पत्ते खाकर गुजारा किया। इत्तिफाक से उस अरसे में उस अहदनामे के अरफों को भी दीमक ने खा लिया था, जो मुकाता करने के वक़्त लिखा गया था। बिलाखिर नबूवत से 10वें साल इस नाजायज़ कैद का ख़ात्मा हुआ और बनी हाशिम को इस कैद से निजात मिली। यह नबूवत से 10वें साल का वाक़या है। हिजरत मदीना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का मुअज़्ज़मा को खैर बात कहकर मुस्तकिल तौर पर मदीना मुनव्वरा चले जाना और वहाँ एक छोटी सी रियासत कायम कर लेना इस्लामी तारीख़ का एक अहम बाब है। दीन इस्लाम में हिजरत से मुराद अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर अपना घर बार छोड़कर किसी दूसरी जगह आबाद हो जाना हिजरत कहलाता है। नबूवत के ऐलान के बाद 13 साल तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुल नबीन और उनके साथियों को मक्का मुकरमा में बहुत सताया गया। जब मदीना मुनव्वरा में इस्लाम की रोशनी तेज़ी से फैलने लगी तो अल्लाह ताला के रसूल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा के मुसलमानों को मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने की इजाज़त दे दी। कुफार मक्का के लिए ये सूरत हाल बहुत परेशान कुन था। उनकी तमाम तर मुखालफत के बावजूद इस्लाम की इशाअत में इजाफा होता जा रहा था। उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ आखिरी कदम उठाने का फैसला किया। चुनांचा कुरैश के सरकर्दा लोग दारुल नदा में जमा हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ मुख्तलिफ तदाबीर सोचने लगे। अबू जहल की तजवीज़ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ु बिल्लाह कत्ल करने का मंसूबा बनाया गया। रात के वक़्त काफिरों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुआसरा कर लिया। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफार मक्का की साजिश की इत्ला हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से दी। साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा इज़्ज़त का हुक्म दिया। चनांचे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रफ़ीक अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को राजदारी से आगाह किया। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने सफ़र की तैयारी के लिए सवारी तैयार की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुरैश की कुछ अमानतें भी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को हुक्म दिया कि मेरे बिस्तर पर लेट जाए और अगले सुबह लोगों की अमानतें वापस करके मदीना मुनव्वरा वापस लौट कर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह यासीन की तिलावत करते हुए घर से निकले। अपने साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को साथ लेकर हिजरत का सफ़र शुरू किया और मक्का से निकलकर गारे सूर में पनाह ली। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने हिजरत के रास्ते में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर तरह से ख्याल रखा। इस दौरान अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे कुरैश की तमाम नकल व हरकत की खबर पहुँचाते रहे और हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा खाना पहुँचाती रहती थी। इस तरह आप रज़ियल्लाहु अन्हु का पूरा घर हिजरत के अमल में महावन रहा। अगली सुबह कुफार मक्का अली रज़ियल्लाहु अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर देखकर सख्त बरहम हो गए। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश शुरू कर दी। साथ ही ऐलान भी कर दिया कि जो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी को गिरफ्तार करके लाएगा उसे 100 ऊंट इनाम दिया जाएगा। इनाम के लालच में बहुत से लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकल पड़े। चंद लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करते करते गार के दहाने पर पहुंच गए। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी बेचैनी का इजहार किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी बेचैनी को दूर करते हुए उन अल्फाज से उन्हें तसल्ली दी, गम न करो, यकीनन अल्लाह हमारे साथ है। गार सूर में 3 दिन क़याम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए। रास्ते में कुबा में क़याम किया और वह इस्लाम की पहली मस्जिद कुबा की तमीर की, जिसे मस्जिद तक़वा भी कहा जाता है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसरब पहुँचे यानी मदीना पहुँचे तो अहले यसरब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पुरजोश इस्तकबाल किया। बच्चों ने खुशी के गीत गाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेज़बानी का शर्फ अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु को हासिल हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में पहली इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी, मस्जिद नबी की तमीर फरमाई। मदीना मुनव्वरा की सूरत में मुसलमानों को एक मजबूत मरकज़ मिल गया और यहाँ से इस्लाम की तबलीग और इशाअत का एक नया बाब खुल गया।
नाजरीन, जो लोग मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुंचे वो मुहाजिरीन कहलाए। मदीना मुनव्वरा में रहने वाले मुसलमानों को अंसार कहते हैं। हिजरत के बाद मदीना मुनव्वरा पहुंचने वाले मुसलमान खाली हाथ थे, इनका कोई जरिया माश न था। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन की ज़रूरियात पूरी करने के लिए मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान भाईचारा कायम फरमाया, जिसे मवाक़ात मदीना कहते हैं। उनकी कुल तादाद 90 थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुहाजिर का हाथ एक अंसारी के हाथ में दिया और फरमाया कि आज से तुम दोनों भाई भाई हो। यूँ ये लोग एक दूसरे के दुख दर्द के साथी करार पाए। अंसार ने मुहाजिरीन का हर तरह से ख्याल रखा, उन्हें अपने घर ले गए, अपनी हर चीज़ में शरीक किया। नाजरीन, अंसार मदीना काश्तकारी किया करते थे, जबकि अक्सर मुहाजिरीन का पेशा तिजारत था। इन दोनों ग्रोहों के मेल जोल से मदीना मुनव्वरा के माशरे में इस्तिकाम आया, अमन कायम और खुशहाली आई। मवाक़ात के नतीजे में मुसलमान में मोहब्बत व उल्फत का रिश्ता मज़ीद पुख्ता हो गया। मवाक़ात एक अजीम रिश्ता है। ये रिश्ता नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बरदस्त हिकमत व दानाई को ज़ाहिर करता है। इसके नतीजे में मुसलमानों में मोहब्बत व अख़ुवत का रिश्ता कायम हुआ, इनमें खैर ख्वाही और एसार का जज्बा परवान चढ़ा, माशरे में इस्तिकाम पैदा हुआ। नाजरीन, हिजरत मदीना के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु के मकान में क़याम फरमाया। इसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले मदीना मुनव्वरा में मस्जिद की तमीर का इरादा फरमाया। जिस ज़मीन को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की तमीर के लिए पसंद किया वो दो यतीम बच्चों सहल और सुहेल रज़ी अल्लाह अन्हु की मलकियत थी। इन दोनों बच्चों ने अपनी ज़मीन बग़ैर किसी मुआवजे के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन की पूरी कीमत अदा की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ज़मीन पर जो मस्जिद तमीर फरमाई इसे मस्जिद नबवी कहते हैं। अंसार व मुहाजिरीन में से तमाम सहाबा कराम मस्जिद की तमीर में शरीक हुए। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ तमीर में हिस्सा लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मतुल मोमिनीन के लिए मस्जिद से मुत्तसिल चंद उजरे भी तमीर फरमाए। नाजरीन, मस्जिद नबवी इस्लामी रियासत का एक अहम मरकज़ बनी। ये मुसलमानों के लिए इबादतगाह के साथ साथ एक तरबियत गाह भी थी। यहाँ मुसलमानों को दीन इस्लाम की तालीम दी जाती। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहम मामलात पर सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से मशावरत फरमाते थे। जहाद पर रवानगी से कबल मुजाहिदीन यहाँ जमा होते और हिकमत अमली तैयार करते थे। दूसरे मुल्कों और कबीलों से आने वाले वफूद को मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ठहराया जाता था और अहम मामलात पर इनसे गुफ्तगू की जाती थी। इसी मरकज़ से इस्लाम की नशर व इशाहत के लिए वफूद और जमातों को रवाना किया। वसल्लम ने सबसे पहले गैर मुस्लिमों के साथ अपने ताल्लुकात कायम करने की तरफ तवज्जो फरमाई, जिसके नतीजे में मदीने के मुसलमान और यहूदियों के दरमियान एक तहरीरी मुआहिदा हुआ जिसे मिसाक मदीना कहते हैं। मिसाक मदीना को दुनिया का पहला बैनुल-अक़वामी तहरीरी दस्तूर यानी आइन कहा जाता है। इसका पस मंज़र यह है कि जब नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो वहाँ के हालात यकसर बदल गए। मदीना में मुहाजिरीन की एक बड़ी तादाद जमा हो गई। मवाक़ात के रिश्ते ने मुसलमानों की ताकत में इजाफा कर दिया। अंसार के दो कबाइल औस और खिज़रज के अक्सर लोग ने इस्लाम कबूल कर लिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में अमन के क़याम की खातिर यहूद के 3 कबाइल बिनु कुरैज़ा, बिनु नज़ीर और बिनु किनकाह के साथ एक तारीख़ी मुआहिदा किया, जिसे मिसाक मदीना के नाम से पुकारा जाता है। नाज़रीन, मिसाक मदीना के अहम दफ़ात ये थे। नंबर 1, मदीना मुनव्वरा के तमाम कबाइल अमन व अमान से रहेंगे और अमन के क़याम के लिए एक दूसरे का साथ देंगे। मदीना में आबाद मुसलमान और यहूदी अपने अपने मज़हब पर अमल पैरा होंगे। मजलूम की मदद की जाएगी और जालिम की हिमायत किसी भी सूरत में नहीं की जाएगी। मदीना मुनव्वरा पर हमला करने वालों का मुकाबला मुसलमान और यहूदी मिलकर करेंगे। किसी भी इख्तिलाफ या झगड़े का हतमी फैसला सिर्फ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे और फ़रीक़ीन इस फैसले को तस्लीम करेंगे। जिहाद। नज़रीन, इस्लाम और मुसलमानों के फ़ायदे के लिए और मुखालिफिन को ज़ख्म पहुँचाने के वास्ते आखिरी और पूरी कोशिश का नाम जिहाद है, ख्वाह वो तलवार से हो या किसी और तरह से। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अव्वल तलवार के बगैर जिहाद किया, यानी नरमी के साथ वहस फरमाया, नसीहत फरमाई, शकूक को रफ़ा किया और इस राह में जुल्म सहे, मार पीट बर्दाश्त की, मजलूम बनकर जालिमों का जवाब दिया, अखलाक के ज़रिए से इन पर असर डाला। मक्का मुकरमा की तमाम ज़िंदगी मुबारक इसी किस्म के जिहाद में गुजरी और लुत्फ़ ये कि कुरान पाक में भी इसको बड़ा जिहाद करार दिया गया है। मदीना तैयबा पहुंचने के बाद जब देख लिया कि अपनी हिफाजत और दुश्मनों की शर को मिटाने के लिए तलवार के अलावा कोई चीज़ काम नहीं दे सकती, तो अल्लाह ताला की तरफ से जिहाद की इजाज़त मिल गई।
ناظرین، اس طرح 2 ہجری کو غزوہ بدر لڑی گئی، 3 ہجری کو غزوہ احد، 5 ہجری کو غزوہ خندق اور 6 ہجری کو صلح حدیبیہ کا واقعہ پیش آیا، 7 ہجری کو جنگ موتا اور 8 ہجری کو فتح مکہ اور غزوہ حنین دونوں واقعہ ہوئے، اور 9 ہجری کو غزوہ تبوک واقعہ ہوا۔ ناظرین، ہجرت مدینہ کے بعد مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی طاقت سے کفار مکہ کے ساتھ ساتھ مدینہ منورہ کے یہود اور دیگر اسلام دشمن قبائل بھی سخت پریشان تھے۔ وہ کسی طور پر بھی مسلمانوں کو ایک امت تسلیم نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اپنی اسی ناپاک ارادوں کو انجام دینے کے لیے انہوں نے مسلمانوں کے خلاف کئی جنگیں لڑی، جن میں 3 بڑے غزوات بدر، احد اور خندق نمایاں ہیں۔ ان غزوات میں کفار نے اسلام کے خلاف اپنی تمام تر کوششیں صرف کیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کی تعداد 27 ہے۔ غزوہ بدر حق و باطل کے درمیان ہونے والا پہلا معرکہ ہے۔ قرآن پاک نے غزوہ بدر کو یوم فرقان کے نام سے یاد کیا ہے۔ یہ غزوہ 17 رمضان المبارک 2 ہجری کو مسلمان اور کافروں کے درمیان ہوا۔ کفار مکہ کے لشکر کی قیادت ابو جہل کر رہا تھا، جو فوجی ساز و سامان اور اسلحہ سے لیس 1000 کا جنگی لشکر لے کر میدان بدر کی طرف روانہ ہوا۔ اسلامی لشکر 313 مجاہدین پر مشتمل تھا، جو سواریوں اور اسلحے کی شدید کمی کے باوجود جذبہ ایمانی سے سرشار تھے۔ اس غزوے میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کامیابی عطا فرمائی۔ قرآن مجید میں غزوہ بدر کے دن کو یوم الفرقان کہا گیا ہے۔ غزوہ بدر میں اللہ تعالیٰ نے آسمان سے فرشتے بھیج کر مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ غزوہ بدر میں کفار کے بڑے بڑے سردار، جن میں ابو جہل کتے کے موت مارے گئے۔ غزوہ احد 3 ہجری کو احد پہاڑ کے قریب ہوا۔ اس غزوہ میں کافروں کا سردار ابو سفیان تھا، کیونکہ اس سے پہلے ابو جہل کی موت واقع ہو چکی تھی۔ غزوہ بدر میں اس لشکر کی تعداد 3000 تھی۔ اسلامی لشکر میں 700 مجاہدین شامل تھے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں اسلامی لشکر نے احد پہاڑ کے قریب پڑاؤ ڈالا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عنہ کو 50 تیر اندازوں کے ساتھ درے پر مقرر فرمایا اور انہیں درہ نہ چھوڑنے کی تلقین فرمائی۔ مسلمانوں نے نہایت بہادری سے کافروں کا مقابلہ کیا۔ کفار مکہ بے بس ہو کر جنگ سے فرار ہونے لگے۔ یہ دیکھ کر درے پر موجود مجاہدین مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے درے سے نیچے اتر آئے۔ کفار نے جب درہ خالی دیکھا تو پلٹ کر مسلمانوں پر حملہ کیا۔ اس نازک ترین وقت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو پھر سے یکجا کیا اور کفار پر دوبارہ حملہ کیا۔ کفار مکہ اس حملے کا مقابلہ نہ کر سکے اور فتح شکست کا فیصلہ کیے بغیر میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ ناظرین، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کی شکل و صورت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی جلتی تھی۔ جب وہ شہید ہوئے تو افواہ پھیل گئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں، حالانکہ وہ مصعب بن عمیر تھے جو غزوہ احد میں شہادت کے مقام پر فائز ہو گئے۔ ناظرین، غزوہ خندق 5 ہجری میں ہوا۔ قریش مکہ نے مسلمانوں پر حملہ کرنے کی تیاری شروع کی۔ اس خبر کی اطلاع ملتے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے مشورے سے مدینہ منورہ کے گرد خندق کھودی۔ جب ابو سفیان نے 10,000 کے لشکر کے ساتھ مدینہ منورہ پر حملہ کیا تو وہ خندق دیکھ کر حیران اور پریشان رہ گیا۔ کافروں نے مدینہ منورہ کا محاصرہ کر لیا اور خندق عبور کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن ناکام رہے۔ مدینہ منورہ کے گرد محاصرے کو کئی دن گزر چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی غیبی مدد کی۔ ایک رات شدید طوفان آیا جس نے دشمنوں کے خیمے کو اکاڑ ڈالا۔ وہ راتوں رات میدان خالی کر کے بھاگ گئے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بغیر لڑے ہی فتح سے نوازا۔ غزوہ خندق کو غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے۔ صلح حدیبیہ 6 برس سے مسلمانوں نے خانہ کعبہ کی زیارت نہ کی تھی، چنانچہ 6 ہجری میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 صحابہ کرام کے ساتھ عمرے کے ارادے سے مکہ کو روانہ ہوئے۔ جب قریش مکہ کو مسلمانوں کی آمد کی اطلاع ملی تو وہ لڑنے مرنے کو تیار ہو گئے۔ مسلمان جب مکہ کے قریب پہنچے تو انہیں معلوم ہوا کہ قریش جنگ پر آمادہ ہے اور وہ مسلمانوں کو حج کی ادائیگی کی اجازت نہیں دیں گے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پر قیام فرمایا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو کفار کے پاس بطور سفیر بھیجا کہ ہم صرف زیارت بیت اللہ کے لیے آئے ہیں، لڑنا ہمارا مقصد نہیں ہے۔ مگر قریش نے کوئی بات نہ مانی اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو وہی روک لیا۔
مسلمانوں کو خبر ملی کہ حضرت عثمان کو شہید کر دیا گیا۔ حضرت عثمان کی شہادت کی خبر نے مسلمانوں میں بے حد بے چینی پیدا کر لی۔ بیعت رضوان، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مسلمانوں سے ایک درخت کے نیچے بیعت لی کہ ہم مر جائیں گے مگر بھاگیں گے نہیں، اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے خون کا بدلہ لے کر رہیں گے۔ اس واقعے کو بیعت رضوان یعنی اللہ کی خوشنودی کی بیعت کہتے ہیں۔ قرآن پاک کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان مومنوں سے مومنوں سے راضی ہو گئے جنہوں نے اس درخت کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی۔ اس کے بعد معلوم ہوا کہ عثمان کی شہادت کی خبر غلط تھی، لیکن مسلمانوں کا جوش ٹھنڈا نہ ہوا۔ جب اہل مکہ کو اس بیعت کی اطلاع ہوئی تو وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہو چکے اور حضرت عثمان کو حدیبیہ جانے کی اجازت دے دی۔ اس بیعت کا مشرکین پر یہ اثر ہوا کہ وہ صلح پر آمادہ ہو گئے اور چنانچہ اس معاہدے کو صلح حدیبیہ کا نام دیا گیا۔ صلح حدیبیہ کے شرائط: 10 برس تک جنگ نہیں ہوگی، سب لوگ امن و امان کی زندگی بسر کریں گے، فریقین اپنے جذبات پر قابو رکھیں گے، اگر مکہ سے کوئی شخص اپنے سرپرست کے حکم کے بغیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے گا تو اس کو واپس کر دیا جائے گا، اگر کوئی شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں سے مکہ جائے گا تو اس کو واپس نہیں کیا جائے گا۔ قبائل عرب کو اختیار ہوگا کہ وہ فریقین میں سے جس کے ساتھ چاہے شریک ہو جائے۔ اس سال مسلمان بغیر حج کیے تشریف لے جائیں، اگلے سال مسلمان آئے اور 3 دن قیام کر کے واپس چلے جائے۔ ان ایام میں اہل مکہ خانہ کعبہ میں داخل نہیں ہوں گے۔ مکہ میں جو مسلمان موجود ہیں ان میں سے کسی کو اپنے ساتھ لے جائے، اور اگر مسلمان میں سے کوئی مکہ میں رہنا چاہے تو اس کو نہ روکے۔ مسلمان صرف تلوار ساتھ لائے اور وہ بھی نیا میں رہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریش کی موجودگی میں مکہ تشریف نہ لائے۔ ناظرین، صلح حدیبیہ کے فوائد مسلمانوں کے لیے یہ تھے کہ مسلمانوں کو ہمسایہ حکومتوں کو دعوت اسلام دینے کا موقع مل گیا، مسلمان تاجروں کا کاروبار وسیع ہو گیا۔ صلح کے 3 ماہ بعد ہی یہودیوں کی تمام بڑی بستیاں فتح ہو گئی۔ اب مسلمان مہاجر نہ تھے بلکہ قریش کے امپایا اور اللہ تھے۔ ناظرین، صلح حدیبیہ کے بعد مسلمانوں کو موقع ملا کہ دنیا کے بڑے بڑے ملکوں کے بادشاہوں کو اسلام کی دعوت دی جائے، کیونکہ قریش کے ساتھ یہ معاہدہ ہوا تھا کہ 10 سال تک کوئی جنگ نہیں لڑیں گے۔ چونکہ اسلام کی دعوت ساری دنیا کے لیے تھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرض منصبی تھا کہ پیغام حق ساری دنیا کے گوش گزار کر دے۔ عرب کے کرب و جوار میں دنیا کی 2 سب سے بڑی حکومتیں موجود تھیں، سلطنت فارس اور سلطنت روم موجود تھی۔ آپ نے ان کے بادشاہوں کو خطوط ارسال کیے۔ ان کے علاوہ شاہ مصر، شاہ حبش اور عرب کے بہت سے سرداروں اور امراؤں کو بھی گرامی نامے بھیجے گئے۔ چونکہ یہ لوگ اپنی رعایا کے نمائندے تھے، ابتدا میں ان کو خطاب کرنا ضروری تھا۔ اس مقصد کے لیے ایک مہر بنائی گئی جس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کندہ تھے۔ یہ مہر مربع شکل کی تھی اور یہ تینوں الفاظ اوپر نیچے 3 سطروں میں لکھے گئے تھے۔ اس بات کا خاص خیال رکھا گیا کہ جو سفیر نامہ مبارک لے کر جائے وہ اس ملک کی زبان بخوبی جانتا ہو جس کے بادشاہ کو مکتوب لکھا گیا ہو۔ اس مقصد کے لیے پہلا خط ایران کے بادشاہ کیسرا کے نام لکھا گیا۔ ایران کے بادشاہ کیسرا کے پاس عبداللہ بن حذیفہ نامہ مبارک لے کر چلے گئے، لیکن کیسرا کی طرف سے کچھ خاص پیش رفت نہیں ہوئی اور اس کے چند سالوں بعد ہی ساسانی حکومت کی دھجیاں اڑ گئی۔ کیسر روم کے نام خط اس دور میں سلطنت روم کا دارالحکومت قسطنطنیہ ہوا کرتا تھا۔ جب کیسر روم کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوت نامہ سنایا گیا تو اس نے کہا کہ مجھ کو یہ ضرور خیال تھا کہ ایک پیغمبر آنے والا ہے، لیکن یہ خیال نہ تھا کہ وہ عرب میں پیدا ہوگا۔ میں اگر وہاں جا سکتا تو خود اس کے پاؤں دھوتا۔ شاہ حبش کے نام خط حبش کے بادشاہ کا لقب نجاشی تھا۔ نجاشی پہلے ہی عزت حبشہ کی وجہ سے کافی سارے معلومات رکھتا تھا، اسلام کے بارے میں اور مسلمانوں کے بارے میں۔ خط پہنچتے ہی نجاشی نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ اس طرح شاہ مصر اور امیدین عرب کے نام بھی کافی سارے دعوت نامے بھیج دیے گئے، جس کی وجہ سے اسلام کی کرنیں عرب سے باہر ملکوں میں بھی روشن ہوتی رہی۔ ناظرین، 7 ہجری کو غزوہ خیبر کی جنگ لڑی گئی۔ یہ معلوم ہو چکا ہے کہ بنو نذیر کے یہودی مدینہ سے اجڑ کر خیبر چلے گئے تھے۔ اس کے بعد خیبر یہودیوں کا اڈا اور مرکز بن گیا۔ یہاں سے یہ لوگ اسلام کے برخلاف سازش کر کے مسلمانوں کے برخلاف کفار کو ابھارتے تھے۔ چنانچہ عذاب کے موقع پر یعنی غزوہ خندق کے موقع پر جو کچھ کیا گیا وہ پہلے معلوم ہو چکا ہے، لہٰذا حفاظت اسلام کے لیے ضروری ہوا کہ ان کے
कमर को तोड़ दिया जाए ताकि इनके शर से अमन मिले। इस गज़वे में मुसलमानों को फतह नसीब हुई और तमाम किले मुसलमानों के कब्जे में आ गए। इसी साल यानी 7 हिजरी को गुज़िश्ता साल सुलह हुदैबिया के मौके पर जो तय हुआ था कि अगले साल उम्रा करेंगे, मुआहिदे की शर्तों की पूरी पाबंदी के साथ इस साल वो उम्रा अदा किया गया। नजरीन, इसके बाद 8 हिजरी को बुसरा के हाकिम शुरअबिल नामी ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कासिद आरिस बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद कर दिया, जबकि वो इस्लाम का पैगाम लेकर इसके पास पहुंचे थे। इसकी सज़ा के तौर पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फ़ौज रवाना की। इस जंग में मुसलमानों की तादाद कुल 3000 थी और शुरहबील ने तकरीबन 1.5 लाख का फ़ौज इकट्ठा किया हुआ था। अवल इसका सरदार हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु को मुकर्रर फरमाया, मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह वसीयत भी फरमा दी थी कि अगर वो शहीद हो जाए तो हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु पसरे अबू तालिब झंडा लेंगे और उनके बाद भी अगर ज़रूरत हो तो हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु झंडा लेंगे। इस मट्टी बर जमात का खुदा ने वो रोब के 1.5 लाख का लश्कर पीछे हटने पर मजबूर हो गया। नजरीन, सुलह हुदैबिया की शराइत में एक शर्त ये भी थी कि आइंदा 10 वर्ष तक कुरैश और मुसलमान आपस में जंग ना करेंगे। इस मुआहिदे के बाद अरब का कबीला बिनो ख़ज़ा मुसलमानों का हल्फ बन गया और बिनो बकर कुरैश का तरफदार बन गया। मुआहिदे की रूह से अलीफ और तरफदार कबाइल भी जंग बंदी के पाबंद होंगे। लेकिन अभी इस मुआहिदे को ज़्यादा अरसा ना गुजरा था कि बनी बकर ने बिनो ख़ज़ा पर हमला कर दिया। कुरैश ने बिनो बकर का साथ दिया और बिनो ख़ज़ा के कई आदमी मार डाले। इस वाक़े के बाद बिनो ख़ज़ा का एक सरदार मदीना पहुंचा और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बर्बादी की दास्तान सुनाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे इमदाद का वादा कर लिया और कुरैश के पास एक कासिद भेजा और कहा कि 3 शराइत में एक कबूल कर लो। नंबर 1, मकतूलों का खून बहा दिया जाए। नंबर 2, कुरैश बिनो बकर की हिमायत से अलग हो जाए। नंबर 3, ऐलान कर दिया जाए कि हुदैबिया का मुआहिदा टूट गया। कुरैश ने जोश में आकर तीसरी शर्त मंजूर कर ली, मगर कासिद के लौट जाने पर कुरैश नादिम हुए। अबू सुफियान की तजदीद के लिए रवानगी। कुरैश मक्का और इसके साथियों के गलत इकदाम से बड़े परेशान हुए, क्योंकि उन लोगों की वजह से सुफियान मुश्किल में फंस गया और अली से बचाव की कोई सूरत दरियाफ़त की। उन्होंने कहा कि मस्जिद में जाकर कहो कि मैं अमान देता हूँ और अमान का तालिब हूँ। अबू सुफियान इसके बाद मस्जिद में गए और लोगों के सामने कहा कि मैं अपनी तरफ से अमान देता हूँ और अमान का तालिब हूँ। इसके बाद अबू सुफियान मक्का चला गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद फतेह मक्का की तैयारियां शुरू कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इस मुहिम को खुफिया रखा और अल्लाह से दुआ की कि वो कुरैश को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियों से इल्म रखे और फरमाया कि एक बुद्वी सुहाबी आतिफ बिन बलतहा ने कुरैश को मुसलमानों के अमला और उन्हें की इत्तला दी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बज़रिया वही इसको इत्तला मिल गई, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली, हज़रत ज़ुबैर और हज़रत मिक़दाद को रवाना किया कि फ़लाँ मकाम पर एक औरत कुरैश के नाम ख़त ले जा रही है, वो ले आओ। सहाबा कराम ने पहुंचकर उसे पकड़ लिया। उसके बालों के जोड़े से ख़त मिला। ख़त लेकर हुज़ूर सल्लम के पास आए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आतिब रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत गुस्सा में आए और कहा कि उनका सर उड़ा दूं, मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ़ कर दिया। मक्का की तरफ रवानगी। 10 रमज़ान 8 हिजरी को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10,000 सहाबा किराम को साथ लेकर मक्का की जानब रवाना हुए। रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु जो अपने अहल व अयाल के साथ हिजरत के मकसद से मदीना आ रहे थे, मुलाकात हुई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम आखिरी मुहाजिर हो और मैं आखिरी नबी हूँ। हज़रत अब्बास के अहल व अयाल को तो भेज दिया गया और हज़रत अब्बास को फ़ौज में शामिल कर लिया गया। लश्कर इस्लाम ने मक्का से एक मंजिल दूर पड़ाव डाला। जब रात को आग जलाई तो कुरैश मक्का को खबर पहुँच गई, इसलिए अबू सुफियान, अकीम बिन हज़ाम और बदील बिन वर्ता के हमरा आलात की तहकीक के लिए आए। मुआफ़िज़ दस्ते ने उनको पकड़कर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश कर दिया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अबू सुफियान की गर्दन उड़ाने की इजाज़त चाही, लेकिन हज़रत अब्बास की सिफारिश पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे माफ़ कर दिया। बाकी दो ने कलमा पढ़ लिया। सुबह को अबू सुफियान भी ईमान ले आया। इस्लामी लश्कर का मक्का में दाखिला। दूसरी सुबह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि फ़ौज मुख्तलिफ रास्तों से शहर में दाखिल हो और उन्हें अहकाम जारी कर दिए। नंबर 1, जो शख्स हथियार डाल देगा उसे कत्ल ना किया जाए।
جو شخص خانہ کعبہ میں داخل ہو جائے اس کو قتل نہ کیا جائے، جو شخص ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے اسے قتل نہ کیا جائے، بھاگ جانے والوں کا تعاقب نہ کیا جائے، زخمی کو قتل نہ کیا جائے، اسیر کو قتل نہ کیا جائے، جو شخص اپنے گھر میں بیٹھا رہے اسے قتل نہ کیا جائے۔ لشکر اسلام کے تمام دستے بغیر کسی مزاحمت کے شہر میں داخل ہو گئے۔ صرف ایک مقام پر 3 مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا، جس کے جواب میں قریش کے 13 آدمی ہلاک ہوئے۔ 20 رمضان المبارک کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم شہر میں داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے کجاوے پر ہی سجدہ شکر ادا کرتے ہوئے جا رہے تھے۔ سواری پر بیت اللہ کا طواف کیا، اس کے بعد بیت اللہ کو بتوں سے پاک کیا اور نماز شکرانہ ادا کی کا انتظام کیا گیا۔ صحابہ کرام مرد اور عورتوں نے حیثیت سے بڑھ بڑھ کر چندے دیے۔ جب یہ لشکر تبوک مقام پر پہنچا تو وہاں کوئی نہ رہا۔ ارکل بادشاہ خمس چلا گیا تھا۔ 15 روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں قیام فرمایا، پھر واپس تشریف لے آئے۔ رمضان شریف میں مدینہ پہنچے۔ اس قیام کے زمانے میں واپسی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد زرار کو جلوانے کا حکم دیا، جو منافقوں نے مسلمانوں کے برخلاف مشورہ کرنے کے لیے بنائی تھی۔ ناظرین، جب سارے عرب میں اسلام پھیل چکا اور ایک ایسی جماعت تیار ہو چکی جو سارے عالم کی رہنمائی کر سکے، تو وہی نازل ہوئی کہ جب خدا کی مدد آ چکی اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ خدا کے دین میں گروہ در گروہ داخل ہو رہے ہیں، تو خدا کی امت پڑھو اور استغفار پڑھو، خدا توبہ قبول کرنے والا ہے۔ عام لوگوں کو اس صورت کے لطیف اشاروں کو نہ سمجھ سکے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جان لیا کہ اب ان کے کام ختم ہو چکے اور دنیا میں آپ کے رہنے کی ضرورت باقی نہیں رہی۔ چنانچہ 10 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری بار حج کا ارادہ کیا اور تمام قبائل کو اس کی اطلاع دے دی۔ اس خبر کے سنتے ہی چاروں اطراف سے مسلمانوں کا ایک کثیر امڈ آیا۔ ناظرین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 90,000 افراد تھے، لیکن راستے میں عرب کے مختلف قبائل کے لوگ شامل ہو گئے۔ اس طرح حج کرتے وقت 1,40,000 کم و بیش کی تعداد تھی۔ مدینہ سے 6 میل کے فاصلے پر آپ سے ذوالحلیفہ کے مقام پر ٹھہرے اور وہیں رات بسر کی۔ دوسرے دن پھر غسل کیا اور اونٹنی پر سوار ہو کر تلبیہ شروع کر دی۔ مکہ کے قریب مقام عرف میں قیام فرمایا۔ 4 ذی الحجہ بروز اتوار مکہ میں داخل ہوئے۔ کعبہ پر نظر پڑی تو فرمایا، اے خدا، اس گھر کو اور زیادہ شرف عطا کر۔ اس کے بعد خانہ کعبہ کا طواف کیا، مقام ابراہیم میں کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز ادا کی، پھر صفا کے پہاڑ پر چڑھ کر فرمایا، خدا کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ خدا نے اپنا وعدہ پورا کر دیا اور اپنے بندے کی مدد کی اور تمام مخالفوں شکست دی۔ صفا سے دوڑتے ہوئے مروہ کی طرف تشریف لے گئے، یہاں بھی حمد پڑھی اور دعا کی، اس طرح 7 چکر لگائے۔ 8 ذی الحجہ کو تمام مسلمانوں کو ساتھ لے کر منا کی جانب روانہ ہوئے اور وہاں پہنچ کر ظہر اور عصر کی نمازوں کو جمع کیا۔ وہی رات بسر کی 9 ذی الحجہ کو نماز فجر ادا کر کے منا سے روانہ ہوئے اور 1,40,000 کم و بیش صحاباؤں کے ساتھ عرفات کے میدان میں قیام فرمایا۔ دوپہر ڈلنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار ہو کر آئے اور اونٹنی پر بیٹھے بیٹھے آخری خطبہ دیا، جو اسلامی تعلیمات کا نچوڑ ہے۔ خطبہ حجۃ الوداع۔ 9 ذی الحجہ کو نماز فجر کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کے میدان میں تشریف لائے اور وہاں مشہور معروف خطبہ دیا، جو اسلامی تعلیمات کا نچوڑ اور خلاصہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاہلیت کے تمام دستور میرے پاؤں کے نیچے ہیں۔ لوگوں، بے شک تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ بھی ایک ہے۔ کسی عربی کو اجمی پر اور کسی اجمی کو عربی پر، سرخ کو سیاہ پر اور سیاہ کو سرخ پر کوئی فضیلت نہیں۔ اگر فضیلت ہے تو وہ صرف تقوی کی بنیاد پر ہے۔ سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہے اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے۔ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ اپنے غلاموں سے نیک سلوک کرو، جو خود کھاؤ ان کو بھی، اور اس شہر میں آرام ہے۔ میں تمہارے پاس 2 چیزیں چھوڑ رہا ہوں، اگر تم انہیں مضبوطی سے پکڑو گے تو گمراہ نہ ہو پاؤ گے۔ وہ ہے ایک کتاب اللہ یعنی قرآن پاک، دوسری میری سنت۔ تم سے خدا میری بابت پوچھے گا، تم کیا جواب دو گے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، ہم کہیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا اور اپنا فرض ادا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی جانب انگلی اٹھائی اور کہا کہ اے خدا تو گواہ رہنا، اے خدا تو گواہ رہنا۔ ناظرین، آخر کار 28 صفر 11 ہجری بروز منگل کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا فانی سے رخصتی فرما گئے۔
ناظرین، یہ تھی خاتم النبین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت، کہ جس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحلت تک تمام اہم واقعات اور فتوحات کا ذکر کرے۔ اگر ہم سے اس پوری ویڈیو میں کوئی بھی غلطی یا کوتاہی ہوئی ہو تو ہم اللہ تعالیٰ سے معافی کے طلبگار ہیں۔ ناظرین، آگے کی ویڈیوز میں ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد خلافت راشدہ، خلافت بن امیہ، خلافت عباسیہ اور خلافت عثمانیہ کا تذکرہ کریں گے۔ ناظرین، مزید ایسی تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہسٹری اپڈیٹس کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔